बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब आप खैरियत से होंगे। जैसा कि आपके इल्म में है, हम रब्बुल आलमीन की तौफीक से उसके हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत तय्यबा ताहिरा जानने का सिलसिला शुरू किए हुए हैं। तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत तय्यबा में से हम बहुत कुछ जान चुके हैं, लेकिन जितना भी हम जानेंगे ये बहुत कम होगा। इसके लिए तो उम्रें चाहिए। अगरचे हमें हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र भी अता की जाए, तब भी हम आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो एक लहजा या आप एक सांस कह लें जो इस दुनिया में आपने गुजारा है, हम उसकी भी तफसील बयान करने की जुर्अत या ताकत नहीं रखते। तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नसब शरीफ भी हम आपके वालिद मुहतरम सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरफ से जान चुके हैं। आपकी वालिदा तय्यबा ताहिरा आमिना सलामुल्लाह अलैहा की तरफ से भी जान चुके हैं आपका नसब शरीफ। इस तरीके से हम ये भी जान चुके हैं आपको दो बापों का बेटा क्यों कहा जाता है, और इस तरीके से हम ये भी जान चुके हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कबशा का बेटा क्यों कहा जाता है। और हम ये भी जान चुके हैं कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत किस तारीख को हुई, किस दिन को हुई, कहाँ हुई और किस वक्त हुई, और ईसवी लिहाज से किस तारीख को हुई, सिकंदरी लिहाज से किस तारीख को हुई, और आमुल फील के लिहाज से किस महीने में हुई। ये सब चीज़ें हम जान चुके हैं। और हम ये भी जान चुके हैं कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बसादत के वक्त आपकी वालिदा तय्यबा ताहिरा आमिना सलामुल्लाह अलैहा के पास कौन सी चार औरतें थीं। और हम ये भी जान चुके हैं कि हर बच्चे के लिए उसके माँ बाप, उसके वालिदैन उसके साथ मोहब्बत वाला रिश्ता करते हैं, मोहब्बत वाला सलूक करते हैं, तो उस बच्चे के माँ बाप उस बच्चे के लिए इनाम होते हैं, अल्लाह की तरफ से एक एहसान होते हैं। लेकिन आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन ताहिरैन आपके लिए क्या मकाम रखते हैं, या आप उनके लिए क्या है, आप इनाम है या आपके वालिदैन आपके लिए इनाम है। तो ये भी हम जान चुके हैं। और इस तरीके से आजकल जो हमने सिलसिला जान रहे हैं वो ये है कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की माएँ कितनी थी। हकीकी माँ तो ये हम सब जानते हैं कि एक होती है, वो आपकी हकीकी माँ जो है वो है सैयदा तय्यबा ताहिरा आमिना सलामुल्लाह अलैहा। लेकिन आपकी रज़ात में भी माएँ हैं, तो उनकी तादाद जो हम जान चुके हैं। उनमें से पहली के बारे में वो है सैयदा सुहैबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में जान चुके हैं, उनकी औलाद भी जान चुके हैं। इस तरीके से हम अब जो जान रहे हैं वो सैयदा उम्मे ऐमन बरका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में जान रहे हैं, क्योंकि उन्होंने हज़रत सुहैबा के बाद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दूध पिलाया। जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दूध पिलाया तो वो आपकी वालिदा ठहरी रज़ात में। तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप फरमाया करते थे उम्मे ऐमन बरका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में कि ये मेरी माँ है, मेरी माँ के बाद, यानी मेरी असली माँ सैयदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा की माँ के बाद जो दर्जा है दूसरी माँ का, वो सैयदा उम्मे ऐमन बरका है। तो अब उम्मे ऐमन बरका आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की माँ ठहरी। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हजरत उम्मे ऐमन बरका की शादी ज़ैद बिन हारसा से कर दी। अब ज़ैद बिन हारसा कौन है? ज़ैद बिन हारसा असल में अरबी नस्ल है, यानी हकीकतन वो गुलाम नहीं थे, एक आज़ाद कबीले से ताल्लुक़ रखते थे, एक आज़ाद इंसान थे, लेकिन उनको गुलाम बना लिया गया। फिर उनको मक्का के बाज़ार में फ़रोख्त कर दिया गया। जब उनको मक्का के बाज़ार में फ़रोख्त किया गया तो उस वक्त सैयदा खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के आदमी ने ख़रीद लिया। जब सैयदा खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उम्मुल मुमिनीन आपकी बारगाह में ज़ैद बिन हारसा को लाया गया, तो ज़ैद बिन हारसा को सैयदा तय्यबा खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उम्मुल मुमिनीन सलामुल्लाहि अलैहा
آپ نے آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں بطور ہدیہ حضرت زید بن حارثہ کو پیش کر دیا۔ جب آپ کو پیش کیا گیا تو آقا کریم علیہ السلام زید بن حارثہ سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، بہت زیادہ حسن سلوک کرتے تھے۔ آپ نے حتیٰ کہ زید بن حارثہ کو آزاد کر دیا۔ تو زید بن حارثہ آقا کریم علیہ السلام کے حسن سلوک، حسن اخلاق سے، معاملات سے اتنے متاثر ہوئے کہ آزاد کرنے کے باوجود وہ آپ کے ساتھ رہے، آپ پر ایمان لے آئے۔ جب زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے آئے تو آقا کریم علیہ السلام کی حیات طیبہ ہی میں زید بن حارثہ کا انتقال ہو گیا۔ کسی جنگ میں وہ شہید ہو گئے اور انہوں نے شہادت کا مرتبہ پایا۔ اب حبیب خدا علیہ السلام نے اپنی ماں حضرت ام ایمن برکہ کی شادی زید بن حارثہ سے کر دی۔ اب زید بن حارثہ جو ہیں آپ علیہ السلام سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، آپ بھی ان سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، لیکن اب زید بن حارثہ حضرت ام ایمن برکہ کے خاوند ہو گئے۔ جب وہ خاوند ہو گئے تو حضرت ام ایمن برکہ آقا کریم علیہ السلام کی والدہ ہیں رضاعت میں، تو حضرت ام ایمن برکہ سے جو اولاد پیدا ہوئی اس کا ایک بیٹا پیدا ہوا، اس بیٹے کا نام رکھا انہوں نے اسامہ۔ تو حضرت اسامہ اب یہ بھائی ہوئے آقا کریم علیہ السلام کے، کیونکہ آپ کی ماں کے بیٹے ہیں تو آپ کے یہ بھائی ہوئے رضاعت میں۔ جب بھائی ہوئے تو آقا کریم علیہ السلام حضرت زید بن حارثہ سے تو محبت کرتے تھے، لیکن اب ان کے بیٹے سے دو وجہ سے محبت کرتے تھے۔ وہ کیا؟ ایک رشتہ تھا کہ وہ بیٹے ہیں آپ کی ماں کی طرف سے، سیدہ ام ایمن برکہ کی طرف سے، اور اس طریقے سے وہ آپ کے بھائی بھی ہیں، اور تیسرا جو رشتہ ہے وہ حضرت زید بن حارثہ ہے۔ زید بن حارثہ صاحب اور بہت زیادہ محبت کرتے تھے، تو یہ محبت کی اولین جو وجہ ہے وہ یہ ہے۔ لیکن حقیقت میں آقا کریم علیہ السلام اسامہ بن زید حارثہ رضی اللہ تعالی عنہما سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے 4 وجہ سے۔ وہ 4 وجہ یہ تھی کہ آقا کریم علیہ السلام حضرت اسامہ بن زید کو، پہلی وجہ یہ تھی کہ اسامہ بن زید آقا کریم علیہ السلام کے بھائی ٹھہرے، کیونکہ وہ بیٹے تھے حضرت ام ایمن برکہ کے، اور دوسری وجہ یہ تھی کہ وہ آقا کریم علیہ السلام ان سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، کیونکہ وہ زید بن حارثہ کے بیٹے تھے۔ اب زید بن حارثہ کو زید بن محمد کہا جاتا تھا کیونکہ وہ غلام تھے۔ اب آقا کریم نے ان کو آزاد کر دیا، آزاد کرنے کے باوجود آقا کریم علیہ السلام کے درمیان اور زید بن حارثہ کے درمیان باپ اور بیٹے والا معاملہ تھا، تو لوگوں نے زید بن محمد کہنا شروع کر دیا۔ چوتھی وجہ یہ ہے کہ آقا کریم علیہ السلام اسامہ بن زید سے بہت زیادہ محبت اسی وجہ سے کرتے تھے کہ آپ بہت بڑے جنگجو تھے، آپ بہت بڑے بہادر تھے، تو آقا کریم علیہ السلام ایک بہادر انسان، ایک جنگجو انسان سے محبت کرتے تھے، کیونکہ وہ جہاد فی سبیل اللہ کرتا تھا۔ تو آقا کریم علیہ السلام 4 وجہ سے، حضرت ام ایمن برکہ کی وجہ سے ایک طرف یہ وجہ ہو گئی، اور دوسری وجہ آپ اسامہ بن زید بیٹے تھے حضرت زید بن حارثہ کے، تیسری وجہ یہ کہ آقا کریم علیہ السلام کے وہ بھائی ٹھہرے اسامہ بن زید، کیونکہ وہ بیٹے تھے حضرت ام ایمن برکہ کے۔ چوتھی وجہ یہ تھی آپ سے زیادہ محبت کرنے کی کہ آپ بہت بڑے بہادر انسان تھے، بڑے جنگجو تھے۔ تو آقا کریم علیہ السلام ان 4 وجہ سے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت کرتے تھے۔ یہ تھی حضرت ام ایمن برکہ، اور ام ایمن برکہ آپ کی والدہ ہیں رضاعت میں، تو ان سے جو اولاد پیدا ہوئی وہ حضرت اسامہ بن زید۔ حضرت اسامہ بن زید سے آقا کریم علیہ السلام 4 وجہ سے محبت کرتے تھے، ام ایمن برکہ کی وجہ سے، آپ کے باپ زید بن حارثہ کی وجہ سے، اور اسامہ بن زید آپ کے بھائی ٹھہرے۔ چوتھی وجہ یہ تھی کہ آقا کریم علیہ السلام آپ بہت زیادہ محبت کرتے تھے بہادر انسان سے، جنگجو انسان سے۔ تو یہ 4 وجہ ہیں جس کی وجہ سے
آقا کریم علیہ السلام حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے۔ اب یہ ہم جان چکے ہیں حضرت ام ایمن برکہ کی حالات زندگی اور آپ سے کتنی اولاد پیدا ہوئی، اور آقا کریم علیہ السلام سے آپ کی اولاد کا کیا تعلق بنتا ہے، کیا رشتہ بنتا ہے۔ تو آنے والے ویڈیو ہم جانیں گے سیدہ طیبہ طاہرہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں۔